गर्दी पुलिस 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 गर्दी लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी नहीं चलेगी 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 रेस्लर पर हमला सब पे हमला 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 इस्लामाबाद पुलिस मुर्दाबाद इस्लामाबाद पुलिस मुर्दाबाद इस्लामाबाद पुलिस मुर्दाबाद रेस्लर पर हमला सब पे हमला रेस्लर पर हमला सब पे हमला इस्लामाबाद पुलिस मुर्दाबाद इस्लामाबाद पुलिस मुर्दाबाद हम नहीं मानते हम नहीं मानते अफजल बाट कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं अफजल बाट कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं ये पुलिस गर्दी मंजूर ये पुलिस गर्दी ये पुलिस गर्दी ये पुलिस गर्दी हम नहीं मानते जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते जिंदा है साहबी जिंदा है जिंदा है साहबी जिंदा है गोरे भी करके जिंदा है गोरे भी करके जिंदा है साहबी जिंदा है जाने भी देके को किसी सूरत में बर्दाश्त नहीं कर सकते। आप देखें पाकिस्तान भर में कभी कोयटा प्रेस क्लब को सील कर दिया जाता है, कभी किसी और प्रेस क्लब को सील कर दिया जाता है, आज़ादी सहाफ़त को दबाने की कोशिश की जाती है, सहाफ़ियों को दबाने की कोशिश की जाती है। लेकिन जब से पाकिस्तान बना है हमारे सीनियर्स ने कुर्बानियाँ दी, कोड़े खाए, सौंपते बर्दाश्त की, लेकिन हक और सच लिखते रहे। इंशाअल्लाह ताला उनके इस मिशन को हम भी लेकर चले हैं और इंशाअल्लाह ताला जिस तरह से आज पार्लियामेंट से वाकआउट हुआ, असम्बली से वाकआउट हुआ, सेनेट से वाकआउट हुआ, हमारे 9 मुंतखब सदर पार्लिमानी रिपोर्टर एसोसिएशन MB सुब्रो साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। इस हवाले से हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं क्योंकि जब चूँकि प्रेस क्लब तो हम तमाम साथियों का अपना घर है, इस हवाले से जब इस पे हमला होता है तो पूरे तमाम जितने भी हमारे सियासी मुखालफिन भी हैं वो सब आज एक साथ थे, हम सब इकट्ठे थे। इस हवाले से हम एक आवाज़ हैं और वज़ीर ममलकत की जानिब से ये कहा गया कि जो भी हमारे मुतालबात होंगे उस पे मनोअन अमल किया जाएगा, लेकिन उन्होंने अभी तक किया कुछ नहीं। उनको चाहिए था कि वो मुतलका थाने के तमाम अमले को फारग करते, SHO समेत DSP समेत SP समेत सबको फारग करते तो फिर हमारे साथ आते, बैठते, कहते कि हमने जिन लोगों ने हमला किया उनके खिलाफ हमने कार्रवाई कर दी। लेकिन सिर्फ बयानात की हद तक, अपनी माजरत की हद तक, जिसको हम इस तरह कबूल नहीं करेंगे। इस हवाले से हमारी मुशावरत जारी है। हमने अपने मुतालबात जो हैं वो बना रहे हैं साथियों की मुशावरत से, क्योंकि ये पहली दफ़ा हुआ है कि नेशनल प्रेस क्लब में जो है वो पुलिस इस तरह से घुसी है और इस तरह से उन्होंने हमला किया है। इंशाअल्लाह ताला हम अपने मुतालबात में ऐसी चीज़ें रखेंगे कि दोबारा इस तरह से पुलिस जो है कोई भी जो है वो प्रेस क्लब के अंदर दाखिल ना हो। इंशाअल्लाह ताला अब एक ऐसा बंद बन जाएगा कि आइंदा कोई जुर्रत ना करे। अब जो इस हवाले से आइंदा का लाएअमल होगा वो हमारे कायद PFUJ के सदर जनाब अफजल भट्ट साहब देंगे। मैं तमाम साथियों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप गुज़श्ता 2-3 घंटे से 4 घंटे से मुसलसल इधर मौजूद हैं। आपकी मोहब्बत का हम शुक्रगुजार हैं। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों का साथ रहा तो हम जो मुतालबात देंगे वो हुकूमत मानने पर मजबूर होगी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया तारिक बेग साहब। इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब पर अटैक कर दिया गया। अगर हम इसकी कड़ियां बनाना चाहें कि PFUJ के सेक्रेटरी जनरल और लाहौर प्रेस क्लब के सदर अरशद अंसारी को फिक्स अप करने के लिए एक झूठी दरखास्त का सहारा लिया जाता है। दूसरी तरफ नेशनल प्रेस क्लब में घुसकर जिस अंदाज में प्रेस क्लब की इंतजामिया को पर टार्चर किया गया, प्रेस क्लब के ओहदेदारों पर टार्चर किया गया, वहां खड़े होने वाले वीडियो जर्नलिस्ट
اور کیمرہ مین پر تشدد کیا گیا. ان کے کیمرے چھین کر پٹک کر توڑے گئے. ان کے موبائل فون چھین کر توڑ دیے گئے. لگتا ہے کہ اس کا مطلب کوئی میسج دینا تھا. لیکن میں سلام پیش کرتا ہوں نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے تمام اراکین کو, پاکستان بھر کے تمام میڈیا ورکر اور جرنلسٹوں کو جنہوں نے پریس کلب پر اس اٹیک کو اپنے اوپر اٹیک سمجھتے ہوئے کل ہی یہاں پہنچ گئے سینکڑوں کی تعداد میں, آج بھی سینکڑوں کی تعداد میں یہاں موجود تھے. اس لیے یہ جتنی بڑی حماقت تھی, جتنا بڑا اٹیک تھا, اتنی ہی سنجیدگی کے ساتھ ہم اپنا چارٹر آف ڈیمانڈ تیار کر رہے ہیں. کیونکہ جذباتی انداز میں ہمارے دوست کل مختلف چیزیں تجاویز دے رہے تھے, وہ اس واقعے سے پہلے تک تھی, اس کے ذمہ داروں کے حوالے سے تھی. لیکن ہم ایسا چارٹر آف ڈیمانڈ دینا چاہتے ہیں, ایسا چارٹر آف ڈیمانڈ تیار کر رہے ہیں کہ اگر وہ حکومتی زوما جو بار بار آ کر کہتے ہیں کہ آپ جو مطالبہ کریں گے وہ پورا ہوگا, تو پھر ہم ان کے لیے ٹیسٹ کیس ہوگا کہ اس چارٹر آف ڈیمانڈ کی منظوری میں نیشنل پریس کلب پر ہونے والا پولیس کا اٹیک آخری اٹیک ثابت ہوگا. اس کے بعد پاکستان کے کسی چھوٹے سے چھوٹے شہر کے پریس کلب اور پاکستان کے کسی بڑے شہر کے پریس کلب میں پولیس داخل نہیں ہو سکے گی انشاءاللہ. اسی طرح ہمارے وہ ساتھی جو زخمی ہوئے, جن کو ٹارچر کیا گیا, اس کے حوالے سے جو چیزیں ہم ڈال رہے ہیں, انشاءاللہ تعالی آئندہ پولیس کو کسی فوٹو جرنلسٹ, کسی کیمرہ مین یا کسی رپورٹر پر بھی ہاتھ ڈالنے کی جرت نہیں ہوگی انشاءاللہ. اس لیے عزیز ساتھیوں, میں آج پھر آپ کو نمبر رہے, آپ کے جذبات سے میں آگاہ ہوں. آج بھی دوست بہت غصے میں تھے, پولیس کو دیکھ کر ان کو اور غصہ آ جاتا ہے. یہ کل سے کہہ رہے تھے کہ اگر میں کوئی نظر آتا ہے تو ہم بھی لٹا کے ماریں گے, کوئی انتظامیہ کا فرق نظر آیا تو ہم بھی لٹا کے ماریں گے. پھر آج بھی یہ تھا کیا ہم نے پارلیمنٹ ہاؤس تک جانا ہے, ہم نے ڈی چوک تک جانا ہے. تو ہم نے بتایا, جو دوستوں کو بڑی مشکل سے سمجھایا کہ بھائی ہم ایک پاکستان کی سب سے منظم تنظیم ہے PFUJ, ہم جو مطالبہ کرتے ہیں سوچ سمجھ کر کرتے ہیں, جو لفظ زبان سے نکالتے ہیں اس کے معنی سمجھتے ہیں اور سوچ سمجھ کر نکالتے ہیں. اس لیے ہمارا جو مطالبہ بھی ہوگا وہ الحمدللہ پورے سارے جرنلسٹوں کی آواز بنے گا, اور اس آواز کی منظوری کی صورت میں میڈیا کی آزادی کا راستہ بھی نکلے گا. میں ایک مرتبہ پھر آپ تمام حضرات کا اور پاکستان بھر کے تمام جرنلسٹوں کا, تمام پریس کلبوں کا, یونین آف جرنلسٹ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اجازت چاہتا ہوں, اور امید رکھتا ہوں کہ PFJ کی اگلی جو بھی کال ہوگی آپ اس پر بیک کرتے ہوئے ہمارے کندھے سے کندھا ملا کر چلیں گے. تھینک یو سو مچ. بہت شکریہ تمام ساتھ.